अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली की स्कैन पर आपने देखा कि कारा जैसर किले में कमांडर आरिस पहुंच चुका था, जिसको शहनशाह ने तुर्कों के साथ मुज़ाकरात के लिए भेजा था। इस किस के आगाज़ में सादुद्दीन सुल्तान को कहता है, यह बेहतरीन मौका है सुल्तान, वो डरे हुए हैं, हम उनसे अपनी मर्जी के टैक्स ले सकते हैं और दूसरी शराइत मनवा सकते हैं। लेकिन अर्तुगरुल कहता है, हमें उनको दोबारा मजबूत नहीं होने देना चाहिए। जब तक कारा जैसर किला उनके कंट्रोल में है तब तक हमारी कोई फतह नहीं है। फिर सुल्तान कहते हैं, आप सही कह रहे हैं अर्तुगरुल साहब, लेकिन वक्ती तौर पर हमें उनके साथ मायदा करना होगा, वक्त आने पर हम उनसे ज़रूर निपटेंगे। सादुद्दीन कहता है, मुज़ाकरात के लिए मैं जाना चाहता हूँ सुल्तान। फिर अर्तुगरुल कहता है, आपके हकाम आला के तौर पर मैं भी वहाँ जाना चाहता हूँ। सुल्तान कहते हैं, ठीक है, मुझे आप दोनों पर पूरा एतमाद है, आप दोनों कल रवाना हो जाना। दूसरी तरफ बामसी तुर्गत को पूरी तरह तैयार करा देता है, क्योंकि उसने अर्तुगरुल के साथ जावेदार कबीले जाना था। कारा जैसर में कमांडर आरिस और कैतरीना मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी कर रहे थे। कैतरीना कहती है, आपने निकोलस को मारकर हमारे किले को बचा लिया, वो मायदे के लिए आने वाले तुर्कों को मारने का मंसूबा बना रहा था। आरिस कहता है, तुम्हें पता होना चाहिए था कि मैं उसे ऐसा करने की इजाज़त ना देता। कैतरीना कहती है, अर्तुगरुल ने मुझसे सब कुछ छीन लिया, अब मैं चाहती हूँ कि या तो वो मारा जाए या फिर मेरी तरह वापस उन ज़मीनों पर चला जाए जहाँ से वो आया था। आरिस कहता है, अर्तुगरुल को मारना आसान काम नहीं है, सिमन, वसूलियस और फिर तुम्हारा खामिद उराल। कैतरीना कहती है, तो आप सब जानते हैं। आरिस कहता है, मैं अपने दुश्मनों को बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ, खास तौर पर अर्तुगरुल को। दूसरी तरफ अर्तुगरुल तुर्गत और अपने घर वालों को लेकर जावेदार कबीले पहुंच चुका था। असलान उन सब को खुशामदीद कहती है। मिलने के बाद वो सब खाने की मेज़ पर बैठ जाते हैं और खाना शुरू हो जाता है। खाने के दौरान अर्तुगरुल असलान को कहता है, आप और तुर्गत मेरे लिए बहन भाई की तरह हैं, मेरी ख्वाहिश है कि आप तुर्गत से शादी कर लो। एक तरफ अलियार साहब की वसीयत है, क्योंकि उन्होंने आपको मेरी अमानत में सौंपा था, और दूसरी तरफ हमारे कबीलों की खुशहाली। अब मैं चाहता हूं कि हमारा इत्तेहाद खून के रिश्ते से बन जाए। अगर आप कुछ कहना चाहती हैं तो आज़ादी से कह सकती हैं। असलान कहती है, मैं अपने भाई अलियार के मकसद को आगे बढ़ाते हुए अपने कबीले की खिदमत करना चाहती हूँ, और मैं इस खैमे में अपनी नस्ल आगे बढ़ाना चाहती हूँ। फिर अर्तुगरुल तुर्गत से पूछता है, आप कुछ कहना चाहते हो तुर्गत? तुर्गत कहता है, काई कबीले की तरह जावेदार कबीला भी मेरे लिए घर की तरह है। एक आदमी की जिम्मेदारी होती है कि वो अपने कबीले और अपनी बीवी की बेहतरी के लिए काम करे और उनकी ज़रूरियात पूरी करे। फिर असलान कहती है, मैं भी अपनी ज़िंदगी उस आदमी के लिए वक्फ करती हूँ जो मेरे कबीले की भलाई चाहता है, मैं ये रिश्ता कबूल करती हूँ। ये सुनकर सब खुश हो जाते हैं और दोबारा खाना खाने लगते हैं। दूसरी तरफ हनली बाजार के महल में सुल्तान और सादुद्दीन शाम का खाना खाने में मसरूफ थे। इस दौरान सुल्तान कहते हैं, अभी तक उस गद्दार के बारे में कोई खबर नहीं है। सादुद्दीन कहता है, हमने पूरी कोशिश की है लेकिन कोई मालूमात नहीं मिल सकी, लेकिन मैं एक और चीज़ के बारे में ज़्यादा फिक्रमंद हूँ। सुल्तान पूछते हैं, किसके बारे में? सादुद्दीन कहता है, मंगोलों के बारे में। मेरे ख्याल में मंगोलों से निपटने के लिए आपको अर्तुगरुल को वहाँ भेज देना चाहिए, क्योंकि हम सबसे ज़्यादा वो मंगोलों को जानता है। सुल्तान कहते हैं, इस तरह हमारी ये वाली सरहद कमज़ोर हो जाएगी। सादुद्दीन कहता है, इस इलाके को मैं देख लूँगा, मुझे उम्मीद है कि मैं अर्तुगरुल साहब की कमी पूरी कर दूंगा। सुल्तान कहते हैं, कल मैं इस बारे में अर्तुगरुल साहब से बात करूंगा, और जहां तक असलान खातून की बात है, वो अपने कबीले की सरदार बनकर लोगों की खिदमत करना चाहती है, तुम बिल्कुल भी उसके रास्ते में मत आना। यह सुनकर सादुद्दीन कुछ परेशान हो जाता है। जावेदार कबीले में खाना खाने के बाद अर्तुगरुल आखिर में असलान से पूछता है, असलान बाजी, क्या आप तुर्गत के साथ निकाह करने के लिए तैयार हैं? असलान कहती है, मुझे आप पर और तुर्गत पर पूरा भरोसा है, मैं निकाह के लिए तैयार हूँ। इसके बाद सब खुशी से एक दूसरे को मिलते हैं और मुबारकबाद देते हैं। दूसरी तरफ सादुद्दीन अपने कमरे में बैठकर असलान के बारे में सोच रहा था कि उसने मंगनी तोड़ दी। इतने में उसका सिपाही जाबिर अंदर आकर उसे बताता है कि अर्तुगरुल और उसके घर वाले तुर्गत के साथ जावेदार कबीले गए हैं। सादुद्दीन पूछता है, किस लिए गए हैं? जाबिर कहता है, इस बारे में हमें नहीं पता। यह सुनकर सादुद्दीन सोच में पड़ जाता है और फिर कहता है, तुम क्या करने वाले हो अर्तुगरुल? तुम जल्द अपनी चालों के साथ यहाँ से चले जाओगे, और जब तुम मंगोलों के साथ लड़ने में मसरूफ होगे फिर मेरी जंग शुरू होगी। काई कबीले में बामसी तुर्गत की खुशी में अपने चंद साथियों की दावत करता है। अफसा उनके लिए खाना तैयार करती है, जिसे खाकर वो बहुत लुत्फ़अंदोज़ होते हैं और खाने की बहुत तारीफ़ें करते हैं। आखिर में बामसी कहता है, खा लो, कल हम कारा जैसर की तरफ जा रहे हैं। इसके बाद अगला दिन शुरू हो जाता है।
کارا جیسر میں کمانڈر آرس سلطان کی طرف سے آنے والے آدمیوں کے انتظار میں تھا اور دل میں کہتا ہے، آؤ ارطغرل، اور اپنی کمزوری دکھاؤ اور اپنے خاتمے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اتنے میں ایک سپاہی اندر آ کر کہتا ہے، جناب، امیر سعد الدین اور ارطغرل صاحب آئے ہیں۔ یہ سن کر وہ باہر کی طرف چل پڑتا ہے۔ ارطغرل اور سعد الدین اپنے گھوڑوں پر اندر داخل ہوتے ہیں۔ آرس مسکراتے ہوئے ان کی طرف بڑھتا ہے اور کہتا ہے، ارطغرل صاحب، امیر سعد الدین، خوش آمدید۔ پھر وہ ارطغرل کو کہتا ہے، آپ کا نام کافی پھیل چکا ہے ارطغرل صاحب، آپ ایک بہادر جنگجو ہیں، آخر کار ہماری ملاقات ہو گئی۔ ارطغرل کہتا ہے، میں نام کے لیے نہیں بلکہ انصاف کے لیے لڑتا ہوں، لازمی آپ نے یہ بھی سنا ہوگا۔ آرس کہتا ہے، اگرچہ ہم دشمن ہیں لیکن بالآخر ہم ایک طرح کی چیز کے لیے لڑتے ہیں ارطغرل صاحب، اور وہ ہے انصاف۔ میں ہمیشہ بہادر دشمن کی عزت کرتا ہوں اور آپ ان میں سے ایک ہو۔ ارطغرل کہتا ہے، ہمارے مقاصد دن اور رات کی طرح مختلف ہیں۔ جسے آپ انصاف کہتے ہو میں اسے ظلم سمجھتا ہوں، اور میں ظلم کو اپنے قدموں تلے رونٹ ڈالتا ہوں۔ آرس کہتا ہے، دیکھو، ایک اور چیز ہم میں ایک جیسی ہے، ظالم کے خلاف بے رحمی، ہمارا ساتھ اچھا رہے گا۔ پھر آرس سعد الدین کو کہتا ہے، نکایا میں آپ کے بارے میں بہت باتیں ہوتی ہیں، آپ کی چالاکی لاجواب ہے۔ سعد الدین کہتا ہے، بہت اچھے، پھر تو آپ لازمی جانتے ہوں گے کہ میں یہاں سے خالی ہاتھ واپس نہیں جاؤں گا۔ پھر وہ سب اندر کی طرف چال پڑتے ہیں۔ جاویدار قبیلے میں اسلان جرگے کے آدمیوں کو بتاتی ہے کہ میں نے سعد الدین کے ساتھ منگنی توڑ دی ہے اور کائی قبیلے کے ترک طلب کا رشتہ قبول کر لیا ہے۔ یہ رشتہ دونوں قبیلوں کے لیے اچھائی لے کر آئے گا۔ آپ اس فیصلے کے بارے میں قبیلے کے لوگوں کو بھی آگاہ کر دیں۔ کارا جیسر میں آرس کہتا ہے، مجھے شہنشاہ نے آپ کے ساتھ مذاکرات کرنے کا مکمل اختیار دیا ہے۔ اتنے میں کیترینا بھی آ جاتی ہے۔ آرس کہتا ہے، کیترینا کو شہنشاہ نے اس ملاقات میں شرکت کا خصوصی اختیار دیا ہے۔ اس کے بعد وہ سب آمنے سامنے کرسیوں پر بیٹھ جاتے ہیں۔ کیترینا کہتی ہے، ہماری پیشکش آپ کے اور ہمارے سپاہیوں دونوں کو محفوظ رکھے گی۔ ہمارے شہنشاہ صلح کی خاطر رقم ادا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ پھر آرس کہتا ہے، ہمارے شہنشاہ ہر سال 1.5 لاکھ سونے کے سکے اور 2 لاکھ چاندی کے سکے سلجوق ریاست کو ادا کریں گے اور تجارت کا بھی کچھ حصہ دیں گے۔ یہ سن کر سعد الدین کہتا ہے، بہت اعلیٰ، آپ کو پتہ چلے گا کہ ہمارے سلطان کتنے رحم دل انسان ہیں۔ آپ سب کی جان بخش دی جائے گی اور آپ کو یہ قلعہ رکھنے کی بھی اجازت دے دی جائے گی۔ آرس کہتا ہے، تو پھر ہمارا معاہدہ ہو گیا۔ اتنے میں ارطغرل بول پڑتا ہے اور کہتا ہے، یہ تمہاری پیشکش تھی آرس، ہم نے ابھی مشورہ نہیں کیا، تم لوگ صرف لاطینیوں کو چند سکوں کے عوض منا سکتے ہو۔ آرس پوچھتا ہے، تو آپ کے مطالبات کیا ہیں؟ ارطغرل کہتا ہے، آپ سلجوق ریاست کو ہر سال 3 لاکھ سونے کے سکے اور 4 لاکھ چاندی کے سکے ادا کرو گے۔ قلعے کے دروازے تمام ترکوں اور مسلمانوں کے لیے کھول دیے جائیں گے اور مسلمانوں کی تجارت پر کوئی ٹیکس نہیں لگایا جائے گا، اور تمام تجارت کے راستے ترک قبیلوں کی کمانڈ میں ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ قلعے میں کتنے سپاہی ہونے چاہیے اس کا فیصلہ ہم کریں گے۔ کیترینا کہتی ہے، ہم یہ شرائط قبول نہیں کر سکتے، آپ یہاں مذاکرات کرنے نہیں بلکہ شکار کرنے آئے ہو۔ آرس کہتا ہے، ارطغرل صاحب، آپ جو مانگ رہے ہیں وہ ہتھیار ڈالنے کے برابر ہے۔ یہ سن کر ارطغرل کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے، یا تو آپ ہمارے مطالبات تسلیم کریں گے یا پھر ہم اپنا لوہا گرم کر کے آپ کے قلعے کو تباہ کر دیں گے۔ یہ کہہ کر ارطغرل جانے لگتا ہے تو آرس کہتا ہے، رکو۔ ارطغرل رک جاتا ہے۔ پھر آرس کہتا ہے، آپ کے مطالبات بہت سخت ہیں، ہمیں فیصلہ کرنے کے لیے کچھ وقت دیں۔ ارطغرل کہتا ہے، ہم تھوڑی دیر تک واپس آئیں گے، اپنا فیصلہ جلدی کر لیں۔ یہ کہہ کر ارطغرل اور سعد الدین باہر چلے جاتے ہیں۔ ان کے جانے کے بعد کیترینا کہتی ہے، اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے، یہ ہم سے زبردستی کر رہا ہے۔ آرس کہتا ہے، اگر ہم قلعہ اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں تو اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہے، پہلے ہم رقم ادا کریں گے اور پھر انتظار کریں گے۔ باہر سعد الدین ارطغرل پر بہت غصے میں ہوتا ہے کہ تم نے اتنے زیادہ مطالبات کیوں رکھے ہیں، لیکن ارطغرل اپنی بات پر قائم رہتا ہے۔ کچھ دیر بعد وہ واپس اندر کی طرف چل پڑتے ہیں اور دوبارہ کرسیوں پر آمنے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ آرس کہتا ہے، آپ کے مطالبات ہمارے شہنشاہ کو پسند نہیں آئیں گے، لیکن صلح کی خاطر ہم سارے مطالبات قبول کرتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے، اگر آپ نے اس معاہدے پر عمل کرنے میں تاخیر نہ کی تو ہم آپ کی بات مان لیں گے۔ پھر آرس کہتا ہے، میں آپ سے ایک چیز چاہتا ہوں ارطغرل صاحب۔ ارطغرل پوچھتا ہے، کیا؟ آرس کھڑا ہو کر کہتا ہے، اعتماد۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے اوپر اعتماد کرو، میں آپ کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھاتا ہوں۔ ارطغرل کہتا ہے، اگر تم واقعی عزت کو اپنا انعام سمجھتے ہو تو تم غلط جھنڈے کے نیچے لڑ رہے ہو۔ مجھے نہ ہی تم پر اور نہ ہی تم سے جڑے ہوئے کسی شخص پر اعتماد ہے، لیکن یہ جان لو کہ میں معاہدے سے نہیں پھروں گا۔ اگر تم ظالم نکلے تو میں تمہارے خلاف کھڑا ہو جاؤں گا۔ آرس کہتا ہے،
जुल्म बुज़दिलों का हथियार होता है अर्तुगरुल साहब। मैं इस दुनिया में नंगा आया था और नंगा ही वापस जाऊंगा। फिर सादुद्दीन खड़ा होकर कहता है, आपको 1 माह के अंदर तमाम शराइत पूरी करनी होंगी। हारिस कहता है, ये हो जाएंगी अमीर सादुद्दीन, मैं खुद इसकी निगरानी करूंगा। फिर हारिस 2 आदमियों को इशारा करता है जो ये सारी गुफ्तगू लिख रहे थे। वो 2 कागज लेकर आगे आ जाते हैं जिन पर बारी बारी हारिस और सादुद्दीन अपनी मोहरें लगा देते हैं। फिर अर्तुगरुल कहता है, तुम वसूलियत जैसी गलती मत करना हारिस, और खेल खेलने की कोशिश मत करना। हारिस कहता है, हम इस सूरत हाल में वसूलियत की वजह से हैं अर्तुगरुल साहब। वसूलियत ने आपको कम समझा, लेकिन मैं उस जैसी गलती नहीं करूंगा। और यहाँ इस किस्से का इख्तिताम हो जाता है।